वेलकम बैक। इलाकाई खबरों का आगाज करेंगे। रुझान में गुज़िश्ता रात आने वाली तूफ़ानी आंधी ने निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम कर दिया। तेज़ आंधी के बायस किसानों ने सैकड़ों सोलर पैनल्स टूट गए। दीवारें गिरने के दो मुख्तलिफ वाक़यात में 2 अफराद जान की बाजी हार गए। आसमानी बिजली गिरने से एक गरीब किसान का मुकम्मल घर जलकर खाकस्तर हो गया। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं रुझान से हमारे नुमाइंदे सैयद तैमूर काज़मी अपनी इस रिपोर्ट में। राधनपुर की तहसील रुझान गुज़श्ता रात आने वाली शदीद आंधी और तूफानी हवाओं की जद में रही, जिसके बायस मामूलात जिंदगी बुरी तरह मुतासर हुए और कई इलाकों में तबाही के मनाजर देखने में आए। तेज आंधी ने मुतअद्दिद कच्चे और पक्के मकानात को नुकसान पहुंचाया, जबकि दर्जनों घरों की छतें उड़ गईं। मुतासरा खानदानों को शदीद मुश्किलात का सामना है और कई लोग बेसरो सामानी की हालत में जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। रुझान के नवाही इलाके शाहवाली में आसमानी बिजली गिरने से एक गरीब किसान के घर में आग भड़क उठी। आग ने देखते ही देखते पूरे घर को अपनी लपेट में ले लिया, जिसके नतीजे में घर में मौजूद अनाज, माल मवेशी और रोजमर्रा इस्तेमाल का सामान जलकर खाकस्तर हो गया। मुतासरा खानदान खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर है और हुकूमती इमदाद का मुंतज़िर है। ये आसमानी बिजली डठा है, सारा नुकसान थी गए, माल सड़ गए, सारा घर पूरा सड़ गए, अन्न सड़ गए, ब्या सारा नुकसान थी गए घर दा पूरा। हुण सरकार को अपील है सारा जेड़ा हेल्प कर सकता है वो हेल्प सारा करे। शदीद आंधी से ज़री शोबा भी पूरी तरह मुतासिर हुआ। मुख्तलिफ इलाकों में किसानों के सैकड़ों सोलर पैनल्स टूट गए, जिससे किसानों को लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए मालियत का नुकसान हुआ है। सोलर प्लेटां से भी पंजवी यो रात अंधारी है या सारे टुट गए, भज पेन जरा इना बच्चा 8-10 लाख दे नुकसान थी गया। एमपी को सरदार शमशेर खिजर खां को मरियम नमाज को जेड़े भी अफसर हैं सारे सुरदे पे नशे नुकसान थे, काफी बेत घना 10-12 लाख का नुकसान थे। असा पहले भी मेहरबानी थी वजह से मदद थी वजह असा अपील की थी खड़ो सही। दूसरी जानब आंधी के दौरान दीवारें गिरने के मुख्तलिफ अफसोसनाक वाकयात में 2 अफराद जान की बाजी हार गए, जहाँ बाग होने वालों में नौजवान हसन मजारी और अली बाग के सरानी शामिल हैं, जिनकी अचानक वफात पर इलाके में शोक की फिजा कायम है। मुतासरा किसानों, बेघर खानदानों और जहाँ बग अफराद के लवाकीन ने हुकूमत पंजाब और दिल्ली इंतजामिया से फौरी इमदादी कार्रवाई, माली मावनत और नुकसानात के अजाले के लिए खुसूसी पैकेज का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के साथ सैयद तैमूर काज़मी, NT न्यूज़ रुझान। कसूर के इलाके खटियां खास में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की नई इमारत में डांस पार्टी के इनेकाद का इंकशाफ हुआ। वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। वीडियो में ख़वातीन को डांस करते हुए देखा जा सकता है। बताया गया है कि आरिफ पहलवान ने मेहंदी की तकरीब के दौरान सरकारी इमारत में डांस पार्टी का एहतमाम किया। पुलिस के मुताबिक म्यूनिसिपल कमेटी के मुलजमान को मुलाजमीन मंजूर नदीम और मैनुअल मसीह समेत 12 नामजद और 11 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। थाना खडियां खास पुलिस ने हवाई फायरिंग, फहश डांस, छेड़खानी और साउंड एक्ट समेत दीगर दफात के तहत मुकदमात दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। इसको इंतजामिया शहरियों को बिजली की अदम फराहमी के बायस मुकम्मल नाकाम हो गई। शहरी 12 से 14 घंटे एलानिया और गैर एलानिया तवील लोड शेडिंग के बायस सख्त अजियत का शिकार हैं। तवील लोड शेडिंग के सबब कारोबारी जिंदगी बुरी तरह मुतासिर हो गई है। मज़ीद तफसीलात आकिल खान की इस रिपोर्ट में। से हैदराबाद के शहरियों पर गैर एलानिया तवील लोड शेडिंग का अजाब मुसल्लत कर दिया गया। सख्त गर्मी में तवील लोड शेडिंग से शहरी हेस्को चीफ फैजुल्ला डायरी को दिहाई देते नजर आते हैं, जबकि तवील लोड शेडिंग से कारोबारी तबका सबसे ज्यादा मुतासिर नजर आता है। 12 से 14 घंटे लोड शेडिंग से बिजली से वाबस्ता कारोबार मसलन कुत्तर मशीन, पावर लूम्स, बैटरी चार्जिंग और दीगर कारोबार मुकम्मल ठप होकर रह गए हैं। उसके बाद सुबह 6-7 बजे लाइट जा रही है, जो इनकी टाइम लाइन है, और शाम में आती है 4:30, पौने 5 बजे, 6 बजे तक। तो ये काम कारोबार तो समझ लो दिन के हवाले से तो बंद है, और रात में तो फिर समझ लो 12 घंटे तो लाइट ही नहीं होती। 12 घंटे भी ऐसी है कि उसमें भी 2-2 घंटा 2 दफ़ा जाती है। में लाइट ऐसा चक्कर है, कभी पूरे दिन गायब हो जाएगी, कभी जो आएगी तो 1 घंटे आएगी, 2 घंटे आएगी, फिर ऐसे गायब हो जाएगी लंबी लंबी। यहाँ सता के रखा हुआ है। अब इनको वज़ीर आज़म को चाहिए कि कुछ यहाँ पे हल निकाले। आवाम गरीब आदमी, कभी गैस नहीं है, कभी लाइट नहीं है, परेशान होता है आवाम। दिन में 2 घंटे आती है और 4 घंटे जाती है। इस वजह से जो है ना तक बैटरी वाले जो ना कस्टमर आज़ाद बड़े परेशान हैं। अब वो आते हैं बेचारे गरीब आदमी, अब आते हैं उनकी बैटरी चार्ज होती नहीं है। आते हैं, अब बैटरी चार्ज नहीं, जब लगाते हैं 1 घंटे 2 घंटे आती है लाइट, फिर चली जाती है। अब तकरीबन अगर एक बैटरी चार्ज पे आ रही है तो उसको कम से कम इतनी डेढ़ रुपये आती है कि तकरीबन 8 घंटे चाहिए, 8 घंटे लाइट होती नहीं है। इस वजह से गरीब तबका तो बहुत ज़्यादा परेशान है। अब हमारे यहाँ जो ना रात भर लाइट नहीं थी, पूरी रात परेशान रहे। अब सुबह
7 बजे वाली लाइट गई है, फिर 9 बजे वाली गई है, फिर चले गए, बैटरी बिल्कुल डेड हो गई। बैटरी जो वाले की दुकान पे लेके आ रहे हैं तो वहाँ पता चल रहा है वहाँ पे भी लाइट गई हुई है। अब क्या करें, हुकूमत तो ये है कि भाई इस पर थोड़ा तवज्जो दें। बहुत परेशान है, गरीब तबका बहुत परेशान है, कहाँ जाएं क्या करें। एस्को चीफ फैजुल्लाह डायरी आजकल सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक आवाम को लोड शेडिंग के अजाब से निजात दिलवाने के बयानात तो देते नजर आते हैं, लेकिन बज़ाहिर अमलन ऐसा कुछ नजर नहीं आता, बल्कि उनके बयानात के बाद लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया जाता है। शहर में लोड शेडिंग के खिलाफ आए दिन शहरी एहतजाज करते हैं, लेकिन उनका ये एहतजाज हमेशा बेसूद साबित होता है। शहरियों ने वजीर तवानाई अवैस लगारी से मुतालबा करते हुए कहा है कि हैदराबाद में जारी गैर एलानिया और खुद साख्ता लोड शेडिंग का नोटिस लेते हुए बिजली की फराहमी को यकीनी बनाने के अहकाम जारी किया जाए ताकि हैदराबाद के शहरी सुकून का सांस ले सकें। कैमरा टीम के साथ आकिल खान, NTN न्यूज़, हैदराबाद। SHO थाना सराय सद्धू गुलफराज खान का मुनशियात फरोशों के खिलाफ नाजायज़ असलहा रखने वालों और इश्तिहारी मुलजमान के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 2 कार्रवाइयों में 2250 ग्राम चरस बरामद और 4 नाजायज़ असलहा रखने वाले अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। 15 से ज़ायद इश्तिहारी मुलजमान भी गिरफ्तार कर लिए गए। इस हवाले से देखिए ये रिपोर्ट। जी बिल्कुल, DPO खानेवाल की हिदायत पर थाना सराय सद्धू पुलिस ने SHO गुलजार खान की क़ियादत में मंशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयाँ करते हुए 2 मुलजिमान को गिरफ्तार किया। मुकदमा नंबर 407/26 में मुलजिम मोहम्मद हुसैन व गुलाम यासीन के कब्जे से 1050 ग्राम चरस, जबकि मुकदमा नंबर 350/26 में मुलजिम मोहम्मद सुल्तान व मोहम्मद खान के कब्जे से 1200 ग्राम चरस बरामद कर ली गई। नाजायज असलहा रखने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 4 मुलजमान नाजायज असलहा बरामद और मजीद कार्रवाइयों में 15 इश्तिहारी मुलजमान को गिरफ्तार करके चालान किया गया। पुलिस ने तमाम मुलजमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। SHO गुलजार खान का कहना है कि नौजवान नस्ल को मंशियात के नासूर से बचाने और मुआशरे को नाजायज असलहा दीगर जराइम से पाक बनाने के लिए मंशियात फरोश, नाजायज असलहा रखने वालों और इश्तिहारी मुलजमान के खिलाफ बिलाइम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। जी। जोहराबाद के नवाही इलाके चक नंबर 51 MB में हाफिज तनवीर हुसैन एडवोकेट की मेज़बानी में हमारे मिसाइल और उनका हल के उन्वान से एक अहम अवामी जरगा मुनक़िद किया गया, जिसमें यूनियन काउंसिल की मुअज़्ज़िज़ीन, समाजी शख्सियात और नौजवानों ने भरपूर शिरकत की। जरगे में इलाके को दरपेश मसाइल और उनके हल के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं खुशाब से नुमाइंदा NTN न्यूज़ अजीज़ अहमद आवान की इस रिपोर्ट में। जोहराबाद के नवाही इलाके चक नंबर 51 MB में हाफिज तनवीर हुसैन एडवोकेट की मेजबानी में हमारे मसाइल और उनका हल के उन्वान से अवामी जरगे का इनेकाद किया गया। जरगे में यूनियन काउंसिल के मुअज़्ज़िज़ीन, समाजी व सियासी शख्सियात और नौजवानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और इलाके को दरपेश मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू की। इस मौके पर खिताब करते हुए हाफिज तनवीर हुसैन एडवोकेट ने कहा कि जिले हेडक्वार्टर जोहराबाद से मुत्तसिल होने के बावजूद यूनियन काउंसिल बुनियादी सहूलियात से महरूम है। उन्होंने कहा कि माजी में अवामी नुमाइंदों और बाइख्तियार हलकों ने इज्तिमाई मसाइल के बजाय ज़ाती मफादात को तरजीह दी, जिसके बायस अवाम आज भी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। उन्होंने निकासी आब के नाकिस निज़ाम, पीने के साफ पानी की अदम दस्तियाबी और खस्ता हाल सड़कों को इलाके के अहम मसाइल करार देते हुए कहा कि उनके हल के लिए इज्तिमाई जद्दोजहद वक्त की अहम ज़रूरत है। हाफिज तनवीर हुसैन एडवोकेट का कहना था कि नौजवानों, खुसूसन लड़की और लड़कियों के लिए डिजिटल स्किल सेंटर्स कायम किए जाने चाहिए ताकि उन्हें जदीद दौर के तकाज़ों से हमाहंग करते हुए बेहतर रोजगार के मौके फराहम किए जा सकें और गुर्बत के खात्मे में मदद मिल सके। जरगे की शुरका ने भी अपने अपने इलाकों के मसाइल उजागर किए। FIA इमिग्रेशन की मुल्तान एयरपोर्ट पर बड़ी कार्रवाई, जाली दस्तावेजात पर बैरून मुल्क जाने की कोशिश नाकाम बना दी गई। 2 खवातीन ऑफलोड जबकि 2 एजेंटों को गिरफ्तार कर लिया गया। मजीद तफसीलात देख लेते हैं मुल्तान से हमारे नुमाइंदे मलिक साजिद खोखर की इस रिपोर्ट में। FIA इमिग्रेशन मुल्तान एयरपोर्ट की बड़ी कार्रवाई, जाली दस्तावेज पर मुल्क से बाहर जाने वाली 2 खवातीन को ऑफलोड कर दिया गया। फिर FZ 326 के जरिए बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रही थी। मुसाफिरों की शनाख्त इनम फातिमा और सैर के नाम से हुई है। मुसाफिरों का ताल्लुक लाहौर से है। मुसाफिरों की सहूलत कारी में मुलव्वस सोहेल और मोहम्मद वसीम नामी शख्स जो के एजेंट थे, उनको भी एयरपोर्ट से गिरफ्तार एजेंट
سپرنٹینڈنٹ محمد وسیم نے مسافروں کی غیر قانونی امیگریشن کے لیے 70,000 روپے بطور رشوت دینے کی کوشش کی۔ ابتدائی تفتیش میں مسافروں نے جعلی نکاح نامے اور بیرون ملک کے جعلی ویزے حاصل کیے۔ مسافروں کی جانب سے پیش کیے گئے نکاح نامے جعلی ثابت ہوئے۔ خاتون مسافروں سے FIA امیگریشن کی مزید تفتیش جاری ہے۔ ملک ساجد کھوکر، NTN نیوز، ملتان۔ سمندری کے علاقے گوجر روڈ پر بغیر نقشہ منظوری کالونی قائم کر کے قسطوں پر پلاٹ فروخت کرنے والے ڈیولپر کے خلاف تھانہ مرید والا پولیس نے ڈپٹی ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ FDA کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ مذکورہ کالونی کو پہلے ہی سیل کیا جا چکا تھا، جبکہ پولیس نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے تلاش شروع کر دی ہے۔ مزید تفصیلات جانیے عثمان قادری کی اس رپورٹ میں۔ بغیر نقشہ منظوری کالونی بنا کر پلاٹ سیل کرنے پر ڈپٹی ڈائریکٹر FDA ٹاؤن پلاننگ فیصل آباد کی درخواست پر ڈیولپرز کے خلاف تھانہ مرید والا پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ سمندری کے رہائشی ڈیولپرز محمد عباس، ولد خوشی محمد اور ملک قاسم نے دروالا میں گوجرا روڈ پر ڈریم سٹی کے نام سے کالونی بنا کر لوگوں کو قسطوں پر پلاٹ سیل کرنا شروع کر رکھے تھے۔ مذکورہ کالونی کی FDA سے منظوری کرائی گئی، نہ ہی نقشہ پاس کروایا گیا۔ اس پر کارروائی کرتے ہوئے ڈپٹی ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ FDA احمد ابراہیم نے پنجاب ڈیولپمنٹ آف سٹی ایکٹ 1976 اور پنجاب ڈیولپمنٹ اتھارٹیز پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم رولز 2021 کی خلاف ورزی کرنے پر ملزمان کے خلاف زیر دفعہ 32، 33، 34 اور 420 مقدمہ درج کرا دیا، جبکہ کالونی کو پہلے ہی سیل کیا گیا تھا۔ ملزمان موقع سے فرار ہیں، تاہم تھانہ مرید والا پولیس نے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ عثمان قادری، NTN نیوز، سمندری۔ لاہور کے علاقے چوہنگ میں دو گروپوں کے درمیان جاری تنازع کے خاتمے کے لیے اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے معروف سماجی اور سیاسی شخصیت جمیل راجپوت کے ڈیرے کا دورہ کیا، جہاں فریقین کے درمیان صلح کے امکانات اور علاقے میں امن اور بھائی چارے کے فروغ پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر MPA ملک شفیع کھوکھر، MPA ملک انس محمود طور، میاں ناصر اور دیگر معززین بھی موجود تھے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں مہر علی نقیبی سے۔ جی مہر، بتائیے گا۔ لاہور کے علاقے چونگ میں دو گروپوں کے درمیان صلح کروانے کی کوشش کے سلسلے میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے معروف سیاسی سماجی شخصیت جمیل راجپوت کے ڈیرے کا دورہ کیا۔ اس موقع پر MPA ملک شفیع کھوکھر، MPA ملک انس محمود طور، میاں ناصر سمیت علاقے کی دیگر معزز شخصیات بھی موجود تھی۔ ملاقات کے دوران فریقین کے درمیان جاری اختلافات کے خاتمے اور علاقے میں بھائی چارے کی فضا کو فروغ دینے کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے صلح کے معاملے پر جمیل راجپوت کے مثبت اور مفاہمتی رویے کا خیر مقدم کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ باہمی تعاون اور افہام و تفہیم کے ذریعے تنازع کا خوش اسلوبی سے حل نکالا جائے گا۔ شرکا نے اس بات پر زور دیا کہ علاقائی امن، یکجہتی اور سماجی ہم آہنگی کے لیے اختلافات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اس موقع پر علاقے میں امن و امان اور بھائی چارے کے فروغ کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ ملک احمد خان نے MPA ملک انس محمود کی صلح کی کوششوں کو بھی سراہا۔ نمائندہ مہر علی نقیبی، NTN نیوز، لاہور۔ پنجاب حکومت کی جانب سے اسکولوں میں جاری سمر کیمپس کے دوران سٹی ٹریفک پولیس جلال پور بھی متحرک نظر آ رہی ہے۔ ٹریفک اہلکار رکشہ ڈرائیورز کو آگاہی فراہم کر رہے ہیں کہ بغیر لائسنس ڈرائیونگ اور اوور لوڈنگ سے گریز کریں۔ والدین کو بھی ہدایت کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کم عمر یا غیر لائسنس یافتہ رکشہ ڈرائیور کے ساتھ اسکول نہ بھیجیں۔ دوسری جانب شدید گرمی کے پیش نظر سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے مسافروں میں ٹھنڈے مشروبات بھی تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں NTN نیوز کے نمائندے مالک محمد نواز سے، جو اس وقت سب انسپیکٹر امجد مقصود کے ساتھ موجود ہیں۔ جی مالک نواز، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، سب موجود ہوں جلال پور پیر والا سٹی ٹریفک پولیس جو ہے گرمی کی شدت میں آج بھی وہ اپنی ڈیوٹی سرفراز انجام دے رہے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت امجد مقصود صاحب موجود ہیں، مزید ہم ان سے جانتے ہیں اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ گورنمنٹ آف پنجاب نے اس بچوں کے لیے سمر کیمپ کا انعقاد کیا ہے، جس کے لیے 7 سے 10 بجے تک کی ٹائمنگ مقرر ہے۔ اس میں اکثر شکایات دیکھنے کو مل رہی تھی کہ جو رکشہ ڈرائیور ہیں وہ اوور لوڈنگ کر رہے ہیں اور بچوں کو فرنٹ سیٹ پہ بٹھا رہے ہیں۔ ان کے خلاف ہم کارروائی کر رہے ہیں اور اسکول انتظامیہ کے ساتھ مل کر ان کو تنبیہ بھی کر رہے ہیں، اور والدین کو بھی ہدایت کی جا رہی ہے کہ اپنے بچوں کو ایسے رکشوں پہ اور ایسی گاڑی میں بھیجیں جن کے پاس لائسنس ہو۔ بغیر لائسنس پہ گاڑی چلانا جرم ہے اور اس کے لیے ہم ان کے خلاف کارروائی بھی کر رہے ہیں اور رکشوں کے
جو اوور لوڈنگ ہے وہ ہم نے بچوں کو اتار دیا اور اسکول انتظامیہ کے حوالے کر دیا، اور اسکول انتظامیہ ان کے والدین کو بلا کے بچوں کو ان کو دیں گے، اور اوور لوڈنگ کے خلاف اسکول انتظامیہ اور ٹریفک پولیس جلال پور پیر والا سخت سے سخت کارروائی کر رہی ہے۔ جی آپ نے ان کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے جو رکشکوں پر بچوں کو زیادہ بٹھایا جاتا ہے، کبھی فرنٹ کے اوپر یا کبھی بیک سائڈ کے اوپر، ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جا رہی ہے، اور دوسری جانب سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے ٹھنڈے مشروبات بھی پلائے جا رہے ہیں۔ جی ملک بھر کی طرح دنیا پور میں بھی لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ کاروباری مراکز رات 8 بجے بند ہونے کی وجہ سے تاجر برادری پریشان نظر آ رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں دنیا پور سے ہمارے نمائندے علی رضا سے، جو اس وقت صدر انجمن تاجران خواجہ جمشید کے ساتھ موجود ہیں۔ جی علی رضا، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، ملک بھر کی طرح دنیا پور میں بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ رات 8 بجے دکانیں بند کرانے کی وجہ سے تاجر برادری بہت پریشان نظر آ رہی ہے۔ اس وقت میرے ساتھ دنیا پور کے انجمن تاجران کے صدر خواجہ جمشید صاحب موجود ہیں، آئیں ان سے بات کریں۔ جی، حکومت وقت کی پالیسیوں کے مطابق شام کو 8 بجے ہی دکانیں بند کر دی جاتی ہیں۔ حالانکہ گرمیوں کے دنوں میں دکاندار جو ہے وہ پہلے ہی دن کی سیل نہ ہونے کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہیں، اور لوگ گرمی کی شدت اور ہیٹ ویو کی وجہ سے دن میں نکلنے سے قاصر ہیں۔ تو 8 بجے کے جو دکانیں بند کرنے کا ٹائم ٹیبل ہے، اس کے لیے حکومت وقت سے تاجر کمیونٹی بارہا احتجاج اور اصرار بھی کر چکے ہیں۔ حکومت وقت سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کو جو ہے وہ 10 بجے تک کم از کم ٹائم دکانداروں کو دیا جائے کہ وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن میں جو ہے اپنی زندگی کے پہیے کو چلا سکیں۔ جیسا کہ انجمن تاجران خواجہ جمشید صاحب کا کہنا ہے کہ گرمی کے موسم کی وجہ سے کاروباری مراکز شام 5 بجے کے بعد شروع ہوتے ہیں، اس لیے ہم حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کا جو ٹائم ہے 8 بجے سے بڑھا کر رات 10 بجے تک کیا جائے، تاکہ تاجر برادری بھی اپنی زندگی کا پہیہ چلا سکے۔ آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین سیپکو ریجن سکھر کی جانب سے وابڈا کمپنیوں کے مجوزہ نجکاری ملازمین کے مسائل اور دیگر مطالبات کے حق میں سکھر پریس کلب کے سامنے احتجاجی دھرنا اور مظاہرہ کیا گیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد عمران مغل۔ نے حکومت سے مطالبات کی فوری منظوری کا مطالبہ کرتے ہوئے خبردار کیا کہ اگر ان کے جائز مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو ملک گیر احتجاجی تحریک شروع کی جائے گی۔ احتجاجی مظاہرے اور دھرنے کی قیادت ریجنل وائس چیئرمین عقیل احمد جنیجو، ریجنل سیکریٹری حاجی خلیل الرحمان ڈوم کی، شجاع حسین گمرو، چیئرمین سکھر، سب ڈویژن 2 نگر محمد میمن، سب ڈویژن بندر روڈ چیئرمین عبد المالک سمرو، مقصود احمد ملا، شمس الدین، عقیل احمد دایو، اشفاق احمد مہر، عبد الخالق، جاوید احمد عباسی، فرحان ماکو، خادم کٹور، برکت مہر اور دیگر رہنماؤں نے کی۔ اس موقع پر یونین کے کارکنوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ حکومت کی جانب سے وابڈا اور بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی نجاکاری اور پالیسی کی صورت قبول نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ نجاکاری کے فیصلے سے ہزاروں ملازمین کا مستقبل داؤ پر لگ جائے گا، جبکہ عوام کو بھی مہنگی بجلی اور ناقص سروس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ قائد جناب عبداللطیف نظامانی صاحب جے حکم دے پورے پاکستان میں احتجاج کار کयो पियो वञे। ही जेको प्राइवेटाइजेशन जी तलवार लटकियल आहे, जॾहिं बि नवाज़ लीग गवर्नमेंट इक़्तिदार में आई आहे त हुन हमेशा क़ौमी इदारा विकिणिया आहिनि। असां कंहिं बि सूरत में ही मज़दूर मुतहद आहिनि। असां ये बताना चाहते हैं कि अगर आपने क़ौमी इदारों की निगरानी करी, हो सकता है हमारे मजदूर जो है अगला कदम जो है वो बिजली शट डाउन करे और फिर आपको पूरे मुल्क में अंधेरा कर दे। इसलिए हम आपको बोलते हैं कि ये क़ौमी इदारे, ये आज का ये जो एहतजाज है हमारा पूरे पाकिस्तान में हमारी आला क़यादत के हुक्म पे निजकारी के खिलाफ, लिए में जो भी लाएमल आगे के लिए मिला, हम भरपूर तरीके से मजीद एहतजाज करेंगे। अहकामात के मुताबिक पैनल अस्पतालों के साथ मुआहदे किए जाएं ताकि मुलाजमीन को बेहतर तिब्बी सहूलियात मैसर आ सके। कैमरामैन टीम के साथ इमरान मुगल, NTN न्यूज़ सखर। इलाकाई खबरों से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए NTN न्यूज़।